कितना होला सब चीज। अच्छा ये कुछ स्टूडेंट्स आए हैं स्पीकर गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बरगो स्वाबी से, हम इसको वेलकम करते हैं, मेरे गांव से आए हैं, मैं उसको वेलकम करते हैं। और दूसरे हमारे आए, इट इज़ फॉर इंफॉर्मेशन द हाउस डेट ए ग्रुप ऑफ जुडिशियल एंड एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अंडर ट्रेनिंग इन शरिया एकेडमी इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद सिटिंग विजिटर गैली वेलकम, हम सबको वेलकम करते हैं। जी राणा साहब प्लीज। जनाब स्पीकर, जनाब स्पीकर, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। और वैसे आज आपने कोई काम जो है वो रहने नहीं दिया, बल्कि जो नहीं भी थे करने वाले वो भी आपने करवाए हैं। बिल पास होने के बाद जो है वो बिल के अगराज व मकासद के ऊपर आपने बात करवाई है। हालांकि मैंने आपसे ये वादा किया था और मैं बिल्कुल उसकी पासदारी करूंगा कि मैं सिर्फ अपने केस के फैक्ट्स के ऊपर बात करूंगा, कोई पॉलिटिकल एंगल या कोई ऐसी बात जिसके ऊपर कोई मुतनाज़ा जो है वो बात हो सके। वो आपने भी बात की थी और मैंने भी आपसे वादा किया था कि नहीं, मैं सिर्फ फैक्ट्स के ऊपर बात करूंगा। जनाब स्पीकर, मैं 6 माह के बाद इस अजलास में जो है वो शरीक हो रहा हूँ। मुझे यकीन है कि आपने इस दौरान ये ख्वाहिश और ये ज़रूर चाहा होगा कि मैं अजलास में जो है वो प्रोडक्शन ऑर्डर्स के ज़रिए से हाज़िर हूँ, लेकिन आपकी मजबूरियाँ जो है वो आड़े आई होंगी, जिन मजबूरियों का ज़िक्र आप मुझसे भी करते रहे हैं। और मैंने हमेशा आपको कहा कि आप इन मजबूरियों को जो है वो मलहूज़े खातर रखा करें, इनको वायलेट ना किया करें। जनाब स्पीकर, 1 जुलाई, पहले तो मैं ये बात कह दूं कि ये मेरा कोई इरादा नहीं था, लेकिन क्योंकि यहाँ पे इस अंदाज में बातें हुई हैं और इस अंदाज में जो है वो मेरे केस के ऊपर जो है वो कमेंट्स हुए हैं, इसलिए मैं उस चीज़ को जो है वो पेश नज़र रखते हुए, जनाब स्पीकर, ये अल्लाह का कलाम, अल्लाह की हदायत, कुरान पाक जो अल्लाह ने बनी नौ इंसानियत के लिए जो है वो उतारा है और जिसमें ये ज़िक्र है कि ऐ ईमान वालों, सच की गवाही के लिए उठ खड़े हो और सच और हक की गवाही जो है उसके लिए उठ खड़े होने में कोई चीज़ तुम्हारे रास्ते में हायल ना हो। और वो गवाही जो है वो अगर आपके अपने खिलाफ भी जाती हो तो फिर भी तुम्हारे ऊपर ये फ़र्ज़ है कि तुम हक और सच की बात जो है वो करो। और अल्लाह ताला ने इसमें ये फरमाया है कि इन अल्लाह ला कुल्ले शायन कदीर, मैंने दोनों हाथों से पकड़ा है, दोनों हाथ वो अल्लाह ने दिए और दोनों हाथों से मैंने पकड़ा है। इन अल्लाह ला कुल्ले शायन कदीर, अल्लाह ताला जो है वो हर चीज़ के ऊपर कादर है, इज्जत मंतशा जिल्लो मंतशा, इज्जत और जिल्लत जो है वो अल्लाह ताला के हाथ में है। मैं अल्लाह ताला के इस कलाम को, अल्लाह ताला के इस पाक कलाम को गवाह बना के और रब्बे जुल जलाल के नाम जो छत पे लिखे हैं और उसके नीचे मैं भी खड़ा हूँ और आप भी जो है वो मौजूद हैं, मैं इनको गवाह बना के ये बात करता हूँ कि ये फैक्ट्स में मैं अगर एक लफ्ज़ भी जो है वो गलत कहूँ तो अल्लाह ताला का कहर और गज़ब मेरे ऊपर जो है वो नाजिल हो। जनाब स्पीकर, 1 जुलाई को, 1 जुलाई को मैं कोई 1 बजे के करीब जो है अपने पार्टी मीटिंग में शरीक होने के लिए फैसलाबाद से चला हूँ। 3:19 पे मैंने लाहौर का टूल प्लाजा जो है वो क्रॉस किया, आगे ANF के तकरीबन कोई 100 के करीब लोग जो है वो नाका लगा के खड़े थे। जब मेरी गाड़ी को रोका गया तो हमने ये समझा कि शायद कोई नाका है,
मेरी गाड़ी से गनमैन ने उतर के उनको बताया कि ये किसकी गाड़ी है, लेकिन उन्होंने गनमैन को भी काबू किया, ड्राइवर को जो है वो खींच के गाड़ी से उतारा, दो आदमी जो है वो आगे ड्राइविंग सीट पे और साथ वाली सीट पे बैठ गए, और दो साहबान जो थे वो मेरे दाएं और बाएं आके बैठ गए, और विद इन वन और टू मिनट्स उन्होंने गाड़ी को जो है वो वहाँ से भगा लिया। वो बाद में जो स्टोरी बयान की गई जो हमने रोका, फिर हमने नाम पूछे, फिर हमने नाम लिखे, फिर हमने जनाब कहा कि जी आपके पास जो है वो ड्रग्स हैं, फिर उन्होंने जनाब वो बैग खोला, ये किया वो किया, वो सारी वो कहानी है जो बाद में जो है वो कंकॉक्टेड है। और इस बात को सेफ सिटी के कैमरे भी जो है वो उन्होंने इंडोर्स किया, क्योंकि 3:20 या 21 मिनट पे मुझे रोका गया, और उसके बाद जो सेफ सिटी का कैमरा ठोकर न्याज बेग पे है जो कि वहाँ से 10 या 12 मिनट का फासला है, 3:35 के ऊपर जो है वो मेरी गाड़ी वहाँ पर थी। उसके बाद मुझे थाना ANF ले जाया गया। मैं अगले दिन सुबह 10 बजे तक मुझे वहाँ पे जो है वो महबूस रखा गया। इस दौरान जनाब स्पीकर ये बात नोट करने वाली है, मैं ये फैक्ट्स इसलिए बयान कर रहा हूँ कि ये इस मोअज़्ज़ज़ ईवान के रिकॉर्ड का हिस्सा बने। इस दौरान जनाब स्पीकर किसी बंदे ने मेरे साथ कोई गुफ्तगू नहीं की इसके मुतलक। जो तफ्तीशी ऑफिसर है मेजर अजीज़ुल्लाह डिप्टी डायरेक्टर ANF वो मुझे मिला तक नहीं, उसने मेरे से बात तक नहीं की। यहाँ पे बात तो ये हुई ना कि जी वो बैग से राणा साहब जो है वो उठा के जो है वो हीरोइन जो है वो बरामद करवा रहे हैं, हमारे पास वीडियो मौजूद है, वो वीडियो यहाँ पे ले आए इस मुअज्जज़ ईवान में जो अराकीन बैठे हैं आपको दिखा दे, तो फिर मेरा कोई केस नहीं, मेरा कोई आर्गूमेंट नहीं। मैं तो ये कहता हूँ कि उस तफ्तीशी के साथ उनके थाने में तमाम जगहों पे कैमरे लगे हुए हैं, हर चीज जो है वो रिकॉर्डेड है, वो वहां पे तफ्तीशी ऑफिसर की मेरे साथ बात करते की फुटेज दिखा दे, वो मुझसे कोई क्वेश्चन कर रहा हो उसकी फुटेज दिखा दे। किसी ने मेरे साथ कोई बात नहीं, कोई तफ्तीश नहीं हुई, कोई वहां पे जो है वो बात नहीं हुई। और अगले दिन सुबह जब मुझे अदालत में पेश किया गया तो वहां जाके मालूम हुआ कि जी साथ जो है वो 15 किलो हीरोइन भी है। जनाब स्पीकर ये वो केस है कि जिसमें कोई इंक्वायरी नहीं हुई, कोई तफ्तीश नहीं हुई, और वहाँ पे अब ये कहते हैं कि जी ट्रायल में जो है वो हम सबूत पेश करेंगे। यहाँ पे जो मौजूद साहबान बैठे हैं उनमें वकील भी हैं। जनाब स्पीकर 265C CRPC के तहत जब आपने चलान पेश करना है अदालत में तो आपने मुकम्मल एविडेंस जो है वो साथ पेश करनी है, और मुल्ज़म को उसकी जो है वो नकूल देनी है। जनाब स्पीकर चलान तो पेश हो चुका है, उसमें अब 15 किलो हीरोइन जो है वो इन्होंने अपने गोदाम से डाली है, वो बिल्कुल मैं भी मानता हूँ कि वो बिल्कुल खालिस होगी, उसकी केमिकल रिपोर्ट जो है वो बिल्कुल ठीक आएगी। उसके अलावा एक असिस्टेंट डायरेक्टर और एक इंस्पेक्टर जो है वो गवाह हैं, वो या तो इनके कहने पे झूठी गवाही देंगे, झूठ बोलेंगे, या फिर ये है कि वो अपने बच्चों की जो है वो रोजी खो देंगे। इसके अलावा वहाँ पे कोई एविडेंस नहीं है। फुटेज 1 मिनट की जो है वो दी गई है जब मेरी गाड़ी 3:19 पे टूल प्लाजा जो है वो क्रॉस कर रही है, ये टोटल जो है वहाँ पे जो है वो एविडेंस है। जनाब स्पीकर मैं ये बात कहता हूँ कि वहाँ पे स्टोरी ये की गई है कि जी एक नेटवर्क है वो अफगानिस्तान से हीरोइन पहुँचाता है फैसलाबाद, और फैसलाबाद से फिर राणा सनाउला जो है वो हीरोइन पहुँचाते हैं एक और नेटवर्क को लाहौर। यानी ये नेटवर्क जो है ये ग्रो जो है ये इतना समझदार है कि अफगानिस्तान से लाहौर आने की बजाय फैसलाबाद चला जाता है, और वहाँ से वो हीरोइन जो है फिर वो लाहौर पहुँचती है, और लाहौर से पूरी दुनिया में जाती है, और ये साल हा साल से काम हो रहा है। जनाब स्पीकर ये इतना बड़ा नेटवर्क जो अफगानिस्तान से फैसलाबाद और फैसलाबाद से लाहौर और लाहौर से पूरी दुनिया में फैला हुआ है, 6 माह मैं जेल में रहा हूँ, और जिन हालात में रहा हूँ मैं उनके ऊपर भी बात नहीं करूँगा। 6 माह में उस ग्रोह के लोग कहाँ हैं, वो उनमें से कोई 2, 4, 10, 20 लोगों को पकड़ा जाता और उनका मेरे साथ जो है वो तलक साबित किया जाता,
کوئی اس گروہ کا جو ہے وہ معلوم نہیں ہے۔ جناب اسپیکر، یہ میری بات نوٹ کریں، میری 25-30 سال کی جو ہے وہ پولیٹیکل لائف ہے۔ میں 5 مرتبہ جو ہے وہ پنجاب اسمبلی کا ممبر منتخب ہوا ہوں، اب میں ایم این اے ہوں، 10 سال میں جو ہے وہ وزیر قانون کے طور پہ میں نے سرو کیا ہے۔ فیصل آباد سے جو اراکین قومی اسمبلی الیکٹ ہوئے ہیں، آپ کی جماعت سے ہیں، وہ بھی یہاں پہ موجود ہیں۔ جناب اسپیکر، اگر ان 25 سالوں میں میں نے کسی منشیات فروش، ہیروئن فروش کی کبھی سفارش کی ہو، کبھی میں نے کسی ایسے بندے کے ساتھ تعلق رکھا ہو، کبھی کسی ایسے بندے کے ساتھ جو ہے وہ میری کسی قسم کی ایسوسیشن ہوئی ہو، میں نے کبھی کسی اتھارٹی کو ٹیلی فون ہی کیا ہو کہ جی یہ آدمی ہے اور اس کے ساتھ تھوڑی رعایت کر دے، اللہ تعالیٰ کا قہر اور غضب میرے اوپر جو ہے وہ نازل ہو۔ اور اگر میں جناب اسپیکر، میں یہ سچ کہہ رہا ہوں اور اللہ کے فضل سے یہ اللہ کی پاک کتاب اور رب ذوالجلال کے جو نام چھت کے اوپر لکھے ہیں، میں ان کو گواہ ٹھہرا کے کہہ رہا ہوں کہ میں یہ سچ کہہ رہا ہوں، تو پھر ان لوگوں کے اوپر جنہوں نے یہ ظلم کیا میرے ساتھ، ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کا قہر اور غضب نازل ہو۔ اور جناب اسپیکر، جن لوگوں نے ان لوگوں کو یہ حکم دیا کہ یہ ظلم کرو، ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کا قہر اور غضب نازل ہو۔ اور جناب اسپیکر، وہ لوگ جن کے پاس اتھارٹی ہے، جو اس معاملے میں انصاف کی اور سچ کی بات کر سکتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کے کلام میں جو اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے کہ سچ کے لیے اٹھ کھڑے ہو، اور وہ اٹھ کھڑے نہیں ہو رہے، وہ سچ بات نہیں کر رہے، اللہ تعالیٰ پھر ان کے اوپر بھی اپنا قہر اور غضب نازل کرے، اور ان کے اوپر ذلت اور رسوائی کا جو ہے وہ عذاب نازل ہو۔ جناب اسپیکر، زندہ باد۔ جی رانا صاحب، پلیز ٹائم شارٹ ہے۔ جناب اسپیکر، میں نے فیکٹس کے اوپر جو ہے وہ بات کی ہے، ورنہ اس کے اوپر جو جیل میں جس قسم کے اذیت میں مجھے رکھا گیا، اس پہ بھی بات ہو سکتی تھی، دوسری چیزوں پہ بھی بات ہو سکتی تھی۔ شکریہ جناب، شکریہ جی۔ جناب اسپیکر، میں عرض کر دیتا ہوں جناب اسپیکر، کیا ایک عام شہری کا، یعنی ریاست اگر جو ہے وہ کسی اپنے شہری کے خلاف ڈرگز کا جو ہے وہ کیس کرے، ڈرگ جو ہے وہ پلانٹ کرے، تو پھر آئین میں جو شہری کا اور سٹیٹ کا جو رشتہ ہے وہ پھر کہاں رہ جاتا ہے؟ جناب اسپیکر، کیا میرا ایک سٹیزن کے طور پہ اور اس معزز ہاؤس کے ممبر کے طور پہ میرا یہ حق نہیں ہے کہ اس کیس میں جو ہے وہ ایک انکوائری، ایک تفتیش جو ہے وہ ہو، مجھے فیئر چانس دیا جائے، مجھے موقع دیا جائے کہ تفتیش کی سٹیج کے اوپر بھی میں اپنی بے گناہی کا ثبوت جو ہے وہ شامل مثل کروا سکوں؟ کیا مجھے یہ حق حاصل نہیں ہے کہ میں اپنا موقف جو ہے وہ پیش کر سکوں، میں اپنا بیان ریکارڈ کروا سکوں؟ میں اس ہاؤس کے معزز ممبران سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کیس میں کوئی تفتیش نہیں ہوئی، اس میں کوئی انکوائری نہیں ہوئی، میرے ساتھ تفتیشی افیسر کی بات کرنے کی فوٹیج دکھا دیں چلیں، ٹھیک ہے جی، میں پھر ٹرائل فیس کر لیتا ہوں۔ اگر اس معاملے میں کوئی انکوائری نہیں ہوئی، کوئی تفتیش نہیں ہوئی، اور صرف گودام سے نکال کے 15 کلو ہیروئن کے ساتھ مجھے عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے، تو میں پھر ٹرائل جو ہے وہ سال، 2 سال، 3 سال میں کیوں فیس کروں؟ میں اس سٹیج کے اوپر انصاف کا تقاضا کیوں نہ کروں؟ اور مجھے یہ معزز ایمان اس سٹیج کے اوپر انصاف کیوں نہ لے کے دے؟ اس لیے میری
جناب سپیکر، حکومت سے میں نے آپ سے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ مجھے وزیر اعظم کی موجودگی میں بات کرنے دی جائے، لیکن آپ نے فرمایا کہ نہیں، آج بل ہے، آپ بات کریں، آپ کی بات جو ہے وہ وزیر اعظم تک پہنچ جائے گی۔ جناب سپیکر، پہلی بات تو یہ ہے کہ میرا حکومت سے یہ مطالبہ ہے، اگر کسی کو شک ہے یہ کیبنٹ کی کمیٹی بنا دیں، میں پیش ہونے کو تیار ہوں، یہ کوئی انکوائری کمیٹی بنا دیں، میں پیش ہونے کو تیار ہوں۔ جناب سپیکر، اگر ان کو شک ہے تو یہ جس طرح سے کہیں، میں اس عمل سے گزرنے کو تیار ہوں، ورنہ میرا حکومت سے مطالبہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن فار فیکٹ فائنڈنگ جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر بنایا جائے۔ جناب سپیکر، اگر یہ کیس جو ہے اگر یہ اسی صورت میں قائم رہتا ہے اور اسی صورت میں اگر آج میرا ٹرائل ہوتا ہے تو پھر آنے والے وقتوں میں جو ہے یہ پھر کسی اور کا بھی ہو سکتا ہے۔ آج سے 60 سال پہلے گجرات میں چودھری ظہور علائی کے خلاف ایک بھینس چوری کا مقدمہ درج ہوا تھا، آج تک وہ کالک جو ہے نا وہ ہماری سیاست کے ماتھے پہ ہے، اور آج جو ہے یہ 60 سال بعد وہ بات بھولی نہیں ہے اور یہ نیا جو ہے وہ مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ میں حکومت سے یہ مطالبہ کرتا ہوں اور آپ کی وساست سے کرتا ہوں، اور میں امید کرتا ہوں کہ جس طرح سے آپ نے میرے ساتھ وعدہ کیا آپ اس کے اوپر جو ہے وہ بات کریں گے۔ لیکن جناب سپیکر، اس معزز ایوان سے اور آپ سے، آپ کسٹوڈین آف دی ہاؤس ہیں، اب میں ایک ملزم یا ایک شہری کے طور پہ نہیں، میں اس معزز ایوان کے رکن کے طور پہ آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ آپ اس معاملے کا نوٹس لیں، اس معاملے کو پریولیج کمیٹی کو بھیجیں، لا اینڈ جسٹس کمیٹی کو بھیجیں، یا جس کو آپ مناسب سمجھتے ہیں آپ بھیجیں، میرا اس بارے میں بھی کوئی چوائس نہیں ہے، لیکن جناب سپیکر اس کے اوپر فیکٹ فائنڈنگ ہو۔ میں نے اللہ کے کلام پہ اور رب ذوالجلال کے نام کو جو ہے وہ حاضر ناظر جان کے میں نے اتنی بڑی بات کی ہے کہ اگر میں سچ نہیں کہہ رہا ہوں تو اللہ کا قہر اور غضب میرے اوپر جو ہے وہ نازل ہو، اور اگر میرے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے اور ظلم کرنے والے جو ہیں وہ جانتے ہیں اس بات کو، تو پھر اللہ تعالیٰ کا قہر اور غضب ان پہ نازل ہو۔ میری جناب سپیکر آپ سے یہ گزارش ہے کہ میری اس تقریر کو، میرے اس بیان کو جو میں نے اس معزز ایوان میں آپ کے اور معزز ممبران کے سامنے دیا ہے، اس کو آپ ریفر کریں اسٹینڈنگ کمیٹی کو، ان سے کہیں کہ وہ اس کے اوپر فیکٹ فائنڈنگ کریں، اور فیکٹ فائنڈنگ جو ہے اس معزز ایوان کے سامنے رکھی جائے، اس کے بعد پھر جو فیصلہ ہوگا مجھے جو ہے وہ قبول ہوگا۔ آپ مجھے ریٹن میں دیں، مجھے دینا چاہتے ہیں آپ مجھے ریٹن میں دیں، پھر میں اس کو جو لیگل پروسیس۔ جناب سپیکر، یہی میری یہی اسٹیٹمنٹ ہے، میں یہی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ آپ کے سامنے ان رائٹنگ بھی جو ہے وہ پیش کر دوں گا۔ اور جناب سپیکر، میں یہ بات جو میں نے پہلے بھی کی ہے کہ میں ہر فورم پہ خود کو پیش کرنے کے لیے جو ہے وہ تیار ہوں، اور میں انشاءاللہ تعالی اپنے اس بات کو جو ہے وہ پروو کروں گا۔ جناب سپیکر، آپ کا بہت شکریہ۔